शहबाज के बतौर वज़ीर आला इख्तियारात महदूद, 1 जुलाई से अबूरी वज़ीर आला का स्टेटस बहाल, पीर तक रस्मी इख्तियारात इस्तेमाल कर सकेंगे। सुप्रीम कोर्ट वज़ीर आला के अमूर की निगरान होगी। डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली की रूलिंग के खिलाफ केस में हुक्म, दिन भर की समाअत का अहवाल मलिक अशरफ की इस रिपोर्ट में। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर भी शामिल थे। चौधरी परवेज इलाही ने 22 जुलाई के इंतखाबी नतैज को चैलेंज किया। बैरिस्टर अली जफर ने दलाइल देते हुए कहा कि वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब में हमजा शहबाज ने 179 वोट हासिल किए, जबकि परवेज इलाही को 186 वोट मिले। डिप्टी स्पीकर ने चौधरी शुजात हुसैन के लीग के 10 वोट मुस्तरद कर दिए। आईनी तौर पर चौधरी परवेज इलाही ही वज़ीर आला पंजाब हैं। सुप्रीम कोर्ट ने डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली को ज़ाती हैसियत में अदालत तलब किया, मगर उनकी जगह उनके वकील इरफान कादर पेश हुए। इरफान कादर एडवोकेट ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा था कि मुनहरिफ अराकीन को वोट शुमार नहीं होंगे। चीफ जस्टिस ने कहा कि हम 17 मई के फैसले पर नजरसानी नहीं कर रहे। डिप्टी स्पीकर ने सुप्रीम कोर्ट के आर्डर्स की आड़ ली, वो हिस्सा बताएं कहाँ है। जस्टिस एजाजुल एहसन ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि पार्लिमानी पार्टी के हदायत के खिलाफ जो वोट देगा वो शुमार नहीं होगा। डिप्टी स्पीकर ने किस बुनियाद पर रूलिंग दी? बादियो नजर में डिप्टी स्पीकर की रूलिंग गलत है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने कहा कि मामलात गैर तजर्बाकारी की वजह से पेश आए हैं। हमें आइन और कानून की बात करनी है, सूबे को अबहाम के साथ नहीं छोड़ सकते। सुप्रीम कोर्ट ने हमजा शहबाज के बतौर वज़ीर आला इख्तियारात महदूद करते हुए 1 जुलाई से अबूरी वज़ीर आला का स्टेटस बहाल कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने हमजा शहबाज के बतौर वज़ीर आला इख्तियारात महदूद कर दिए। अदालत ने करार दिया कि हमजा शहबाज पीर तक रस्मी इख्तियारात इस्तेमाल कर सकेंगे। सुप्रीम कोर्ट वज़ीर आला के अमूर की निगरान होगी। आइंदा समाअत 25 जुलाई को इस्लामाबाद में होगी। फैसले में तौसीक करनी है या नहीं, फैसला बड़ी अदालत करेगी। परवेज इलाही की तरफ से बैरिस्टर अली जफर, इम्तियाज सदीकी पेश हुए। डिप्टी स्पीकर की जानब से इरफान कादर एडवोकेट, पंजाब हुकूमत की जानब से एडवोकेट जनरल शहजाद शौकत, हमजा शहबाज की जानब से मंसूर अवान एडवोकेट और चीफ सेक्रेटरी पेश हुए। कमरा अदालत वकला और सिविल अफराद से खचाखच भर गया। दरवाजे का एक शीशा भी टूट गया। अदालत ने एक अलग कमरे में समाअत की। शुरका के लिए वीडियो लिंक का एहतमाम था। शाह महमूद कुरैशी, असद उमर, फवाद चौधरी, उमर अयूब, जुल्फी बुखारी, सब्तान खान, उमर चीमा, उस्मान बुजार समेत पीटीआई के दीगर अरकान की कसीर तादाद मौजूद थी। कैमरा टीम के हमरा मलिक मोहम्मद अशरफ, सिटी 42। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट ने हमजा शहबाज के हल्फ को ख़त्म करके उन्हें अबूरी वज़ीर आला मुकर्रर कर दिया। होना तो ये चाहिए था कि हमजा शहबाज खुद अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी हो जाते। डिप्टी स्पीकर ने चाबी वाले खिलौने का काम किया। सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री केस की समाअत के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा असद उमर, शाह महमूद कुरैशी, फवाद चौधरी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि 3 रुकनी बेंच ने हमारी दरख्वास्त की समाअत शुरू की है। सुप्रीम कोर्ट जाहिर है इस केस को सुनेगी। बड़े कम वो प्रपोजिशंस होती हैं, बड़ी कम ये वाक़यात होते हैं जहाँ पे मुल्क के सारे सीनियर वकील जो हैं वो मुत्तफ़िक हो जाएं, और इसमें पूरे मुल्क के वकला जो हैं, पूरे मुल्क के जो सीनियर कानूनदान हैं वो यकसू हैं कि ये जो रूलिंग है स्पीकर की आइन और कानून के खिलाफ है। दरख्वास्त की समाअत के बाद फरख हबीब ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि डिप्टी स्पीकर ने चाबी वाले खिलौने का काम किया है। ये केस बड़ा क्लियर हो चुका है। पाकिस्तान के जितने कानूनदान हैं, जितने साबे हैसियत मरूफ कानूनदान हैं, सब इस जगह पे खड़े हैं कि डिप्टी स्पीकर की जो रूलिंग है उस गैर आइनी गैर कानूनी रूलिंग का कोई भी दिफा नहीं कर पा रहा, कोई भी उसका दिफा करने को तैयार नहीं है। सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री में दरख्वास्त की समाअत के बाद मियां असलम इकबाल ने भी मीडिया से गुफ्तगू की। शरीफ खानदान अपने घर से बाहर इख्तदार को देना नहीं किसी को चाहता, उसको काबिल कबूल नहीं है। वो हर तरह के ओछे हथकंडे करके वोटों की खरीदो फरोख्त, लोटों की खरीदो फरोख्त करके वो इख्तिदार अपने घर में रखना चाहता है। अदालत में मौजूद 3 रुकनी बेंच ने दरख्वास्त की समाअत के बाद 25 जुलाई तक डिप्टी स्पीकर से तहरीरी जवाब मांग लिया है। कैमरामैन राना अजीम के हमरा दिलावर न्याजी, सिटी 42। परवेज इलाही आज भी मेरे वज़ीर आला के उम्मीदवार हैं और कल भी रहेंगे, मगर वो पीटीआई के उम्मीदवार नहीं हो सकते। सरबराह काफ लीग चौधरी शुजात हुसैन का ट्वीट लिखा, मुल्की सलामती और इस्तेकाम के लिए मिल बैठ कर मुशावरत से आगे बढ़ना होगा। मुस्लिम लीग काफ के सरबराह चौधरी शुजात ने ट्वीट में लिखा कि इदारों के साथ 30 साल से एक ताल्लुक रहा है, कैसे इदारों पर तनकीद करने वालों की हिमायत कर सकते हैं। इदारे हैं तो पाकिस्तान में इस्तेहकाम है। तमाम लीडरान अपने जाती मफाद और जाती सोच को बलाए ताक रखें ताकि मुल्क मजीद बहरानों का शिकार न हो जाए, वरना आवाम और इदारे और मुल्क मजीद नजरियों में तकसीम होगा। चौधरी शुजात ने मजीद लिखा, जिसको भी
اقتدار ملے وہ سیاسی مخالفین کے پاس جائے، ملک کی سلامتی اور استحکام کے لیے مل بیٹھ کر مشاورت سے آگے بڑھا جائے۔ سربراہ کاف لیگ چودھری شجاعت حسین کی صحت کے حوالے سے فواد چودھری کا بیان۔ سربراہ کاف لیگ چودھری شجاعت حسین کا فواد چودھری کو فون۔ فواد چودھری سے پوچھا میری کسی سے کشتی کرانا چاہتے ہیں؟ جواب میں فواد چودھری ہنس دیے۔ سربراہ کاف لیگ چودھری شجاعت حسین کی جانب سے یہ ٹویٹ کیا گیا۔ سربراہ کاف لیگ چودھری شجاعت حسین کی صحت کے حوالے سے فواد چودھری کی جانب سے بیان دیا گیا تھا۔ اس پر سربراہ کاف لیگ چودھری شجاعت حسین نے فواد چودھری کو فون کیا، پوچھا کہ کیا آپ کسی سے میری کشتی کرانا چاہتے ہیں، جس پر فواد چودھری جواب میں ہنس دیے۔ یہ ساری بات سربراہ کاف لیگ چودھری شجاعت حسین نے ٹویٹ میں لکھی ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کا ٹولہ اوپر سے لے کر نیچے تک جھوٹ بول رہا ہے۔ عمران خان پوری قوم کو تقسیم کرنا چاہتے ہیں۔ کہا گیا کہ حکومت دھاندلی کر رہی ہے، ان کی اس بات پر یقین نہیں کرنا چاہیے۔ پی ٹی آئی نے جس فیصلے پر خوشیاں منائیں وہی ان کے آڑے آ گیا۔ فوراً فنڈنگ کا فیصلہ جلد سنایا جائے۔ پی ٹی آئی اور کیو لیگ کے جو ٹوٹل ووٹ تھے 188، وہ نمبر ان کے ساتھ پورا تھا، اور سپریم کورٹ کی ایک ججمنٹ جو کہ ابتدائی طور پہ تو پی ٹی آئی کو جس نے بینیفٹ کیا تھا، اور پی ٹی آئی نے اس ججمنٹ کے آنے پہ اوپر بڑے جو ہے وہ خوشیاں منائی تھیں۔ عمران خان نے کون سی سلیمانی ٹوپی پہن رکھی ہے جو انہیں قانون سے بالا تر رکھتی ہے؟ مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کی پارٹی سیکریٹریٹ میں پریس کانفرنس۔ احسن اقبال، طلال چودھری سمیت دیگر رہنماؤں کے پی ٹی آئی پر تنقیدی وار۔ نون لیگی رہنماؤں نے وزیر اعلیٰ پنجاب کیس کے حوالے سے فل بینچ تشکیل دینے کا مطالبہ کر دیا۔ ماڈل ٹاؤن پارٹی سیکریٹریٹ میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے وفاقی وزیر احسن اقبال کا کہنا ہے کہ عمران خان نے کون سی سلیمانی ٹوپی پہن رکھی ہے جو ان کو قانون سے بالاتر کر رہی ہے۔ 7 سال سے فارن فنڈنگ کیس کے التوا کے باوجود ان کو کسی نے نہیں پوچھا یہ کس کا اور کیسا لاڈلا ہے جس پر توہین عدالت نہیں لگتی۔ عمران خان نے وہ کون سی سلیمانی ٹوپی پہن رکھی ہے کہ وہ عدالتوں کو گالیاں بھی دے، عدالتوں کو برا بھلا بھی کہے، اور اس کے بعد وہ عدالتوں کو اپنے سیاسی تنازعات میں دعوت بھی دے اور ان کو ملوث بھی کرنے کی کوشش کرے۔ وہ 7 سال سے سپریم کورٹ، ہائی کورٹ، الیکشن کمیشن سے ممنوع فنڈنگ کے کیسز میں کسی قسم کی گرفت سے آزاد بھی پھرے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما طلال چودھری نے کہا کہ ہم ایسا الیکشن نہیں لڑیں گے جس میں زبردستی دھکیلا جائے، تھپڑ کا جواب مکے سے دیں گے۔ قومی ادارے آئین کے دائرے میں رہیں، یہ کیسا لاڈلا پلس ہے جو اپوزیشن میں رہ کر بھی ان کی آنکھ کا تارا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وقت بدل گیا ہے، اب ایک نئی مسلم لیگ نون سامنے آئے گی۔ آپ نے جس طرح انقلاب لانے کی کوشش کی ہے وہ ہم نے دیکھ لیا ہے۔ جس دن ہم نکلیں گے اور ہمیں مجبور کیا جا رہا ہے، ہمیں ایسے حالات میں مجبور کیا جا رہا ہے کہ ہم ریئیکٹ کریں، اور ویسے بھی پچھلے چند سال میں جو مسلم لیگ نون کے ساتھ ہوا ہے، آئندہ آنے والے دنوں میں خان صاحب آپ کا سامنا نئی مسلم لیگ سے ہوگا۔ یہ وہ مسلم لیگ نہیں ہے کہ ایک گال پہ آپ تھپڑ ماریں اور دوسری آگے کر دیں۔ آپ ایک تھپڑ ماریں گے، آپ کا جواب مکے سے آئے گا۔ مسلم لیگ نون نے آئینی معاملات کی تشریح کے لیے سپریم کورٹ کے فل بینچ کی تشکیل کا مطالبہ کر دیا۔ لیگی رہنماؤں کا کہنا ہے کہ مولانا جلیل شرک پوری اور غیاث الدین کو آخری موقع دیتے ہیں کہ وہ پارٹی سے رجوع کر لیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز سے اظہار یکجہتی کے لیے مسلم لیگ نون کا لبرٹی چوک میں پاور شو۔ حمزہ شہباز سے اظہار یکجہتی کے لیے نون لیگ کی مرکزی قیادت سمیت کارکنان نے ہاتھوں میں پارٹی پرچم تھامے شرکت کی اور حمزہ شہباز کے حق میں نعرے لگائے۔ لبرٹی چوک میں یوم یکجہتی پر وفاقی وزیر ریلوے اور ہوابازی سعد رفیق، عطا طاہر، سردار ایاز صادق، رانا مشہود، خواجہ عمران نذیر، فیصل کھوکھر، میاں مرغوب، بلال یاسین اور افضل کھوکھر سمیت کارکنان کی کثیر تعداد شریک ہوئی۔ وفاقی وزیر سعد رفیق نے عمران خان کو لاڈلا قرار دیتے ہوئے کہا 2011 کا پروجیکٹ لانچ کرنے والے آج بھی لاڈلے کی معاونت کر رہے ہیں۔ عمران خان تم لاہور میں 2 دن رہو یا 7 دن، لاہور تمہارا مقابلہ کرے گا۔ ہم چاہتے تو لانگ مارچ کرتے، دھرنے سے عمران کو گراتے، ہم نے انتخابی نتائج کو
तस्लीम न किया, लेकिन पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज होने से बचाने के लिए अपनी बात को करते रहे। हमने रेड लाइंस क्रॉस नहीं की। राना मशहूद ने कहा कि लाहौर मुस्लिम लीग नून का गढ़ है, था और रहेगा। जब पाकिस्तान तरक्की करने लगता है तब इमरान खान जैसे लोग मुतारिफ करवा दिए जाते हैं। यहाँ पर अभी चंद लम्हों में हमारे दोस्त और साथी पहुंच रहे हैं, पार्टी के साथी आ रहे हैं। तारीखी इज्तिमा लिबर्टी चौक पर होने जा रहा है। तैयार हो? नारा लो पाकिस्तान। नून लीग के पावर शो में मर्द कारकुनान समेत खवातीन और बच्चे भी शरीक हुए। कारकुनान हमजा शहबाज और शेर के हक में नारेबाजी करते रहे और साथ साथ पार्टी तरानों पर झूमते भी रहे। हमजा शहबाज ने वजारत आला का हल्फ उठा लिया। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान ने हमजा शहबाज से हल्फ लिया। बर्दारी की तकरीब में मुस्लिम लीग नून की सीनियर क़यादत, इत्तेहादी जमातों के कायदीन, IG पंजाब, होम सेक्रेटरी, चीफ सेक्रेटरी पंजाब ने शिरकत की। हलफ उठाने के बाद गवर्नर हाउस में साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और हमजा शहबाज के हक में नारेबाजी की गई और इनकी जानिब से सपोर्ट करने पर शुक्रिया अदा किया। तकरीब हलफ बर्दारी में वफाकी वजीर आजम नज़ीर तारड़, ख्वाजा इमरान नज़ीर, ख्वाजा सलमान रफीक, राना मशहूद अहमद, जकिया शाह नवाज, खलील ताहिर सिंधु, माविया आजम, MPA मलक सैफ खोकर, एडिशनल एडवोकेट जनरल जवाद यकूब, असिस्टेंट एडवोकेट जनरल बैरिस्टर मोहम्मद उस्मान, चीफ सेक्रेटरी कामरान अली अफजल, IG राव सरदार अली भी शरीक हुए। इस मौका पर सिक्योरिटी के भी सख्त इंतजामात किए गए थे। CCPO बिलाल किमियाना ने सिक्योरिटी इंतजामात का खुद जायजा लिया। गवर्नर हाउस से मुलक्का सड़कों पर डॉल्फिन स्क्वाड और एलीट टीम की तैनाती की गई थी, जबकि 500 से ज्यादा अफसरान और एहलकारों को गवर्नर हाउस के बाहर तैनात किया गया था। आटे की किल्लत का बहरान संगीन सूरत हाल इख्तियार कर गया। शहर के शुमाली जनूबी इलाकों गुलबर्ग, बंद रोड, शाहदरा समेत मुतादिद इलाकों में आटा नायाब हो गया। शहरी आटे की तलाश में ख्वार होने लगे। परचून की दुकानें खाली, महकमा खुराक खामोश और पंजाब हुकूमत मंजरनामे से गायब है। शहर के शुमाली और जनूबी इलाकों की मुख्तलिफ आबादियों दरोगावाला, सलामतपुरा, शादबाग, ताजपुरा, जोड़े पुल, शादरा, GT रोड, बंद रोड, ठोकर न्याज बेग और गुलबर्ग के मुतअद्दिद इलाकों में आटे की बदतरीन किल्लत है। किराना फरोशों ने बताया कि फ्लोर मिल्स हफ्ते 2 हफ्तों में महदूद मिकदार में सिर्फ एक बार सप्लाई देती हैं। वो हमें सप्लाई नहीं देते। महकमा फूड किस लिए गवर्नमेंट ने बनाया है कि सप्लाई भी गवर्नमेंट से लेते हैं और हमें सप्लाई नहीं देते बाजार में आगे, तो गरीब आवाम में कहाँ जाएगी। अब हर आदमी का काम नहीं कि आपके पास लाइव चलाए या मिल पर जाए, वो धक्के मार के बाहर निकाल देते हैं। जाओ जी अपने इलाके में जाओ, वहाँ से आटा लो। आटे की तलाश में ख्वार होने वाले शहरियों ने सिटी 42 से गुफ्तगू करते हुए इसे पंजाब हुकूमत की सख्त नाकामी करार दिया। उन्होंने कहा कि सियासी फरीकैन के माबैन तख्ते पंजाब की जंग चल रही है और आवाम भूखी मर रही है। परचून दुकानों पर आटा ही नहीं मिल रहा। आमने सामने तकरीबन 8-10 दुकानें सर, किसी स्टोर पे नहीं मिल रहा। पैकिंग वाला आटा मिलता है, बड़े मॉल से मिलता है सर, महंगा मिलता है, और इधर खुला आटा नहीं मिल रहा। हम तो बहुत मुश्किल में है, आटा कहीं भी नहीं मिल रहा 10 किलो वाला, और जो बड़ा है वो तो लिया नहीं जाता गरीब बंदे से, वो 1400 रुपए का थैला है। तो गरीब अवाम क्या करें, हम लोग क्या करें। शहरियों ने वज़ीर पंजाब से मुतालबा किया कि महकमा खुराक का किबला दुरुस्त किया जाए ताकि वो अपने फराइज पूरे करें और ओपन मार्केट में आटा फराहमी यकीनी बनाई जा सके। लाहौर शहर में सालाना तरक्याती प्रोग्राम के तहत तरक्याती मंसूबों में फंड्स की अदम दस्तियाबी, शाहकाम, शेरावाला और लाहौर ब्रिज तोसी मंसूबा सुस्त रवि का शिकार। LDA ने मंसूबों की तकमील के लिए 2 अरब पर मुश्तमिल फुल फंड मांग लिए। लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी के इंजीनियरिंग विंग की जानिब से शेरावाला गेट फ्लाईओवर मंसूबे के 38 करोड़ 50 लाख मांग लिए गए हैं। गुलाब देवी अंडरपास, लाहौर ब्रिज तोसी मंसूबे के लिए 34 करोड़, सगिया रोड तोसी मंसूबे के लिए 1 अरब 16 करोड़ 82 लाख, सन्नाबाद मोड़ अंडरपास मंसूबे के लिए मुख्तसशुदा 10 करोड़ के फंड मांग लिए गए हैं। जबकि लाहौर शहर की शाहराहों की स्टडी और टोपोग्राफिक स्टडी के लिए 1.5 करोड़ के फंड मांगे गए हैं। चीफ इंजीनियर टू LDA मजहर हुसैन खान ने महकमा हाउसिंग को खत लिख दिया है। लाहौर समेत सूबे भर के तमाम तालीमी बोर्ड्स का मैट्रिक का रिजल्ट 31 अगस्त को सुनाने का फैसला। नताइज की हतमी तारीख का फैसला IBCC की मुशावरत से किया जाएगा।
صوبہ بھر کے تعلیمی بورڈز نے میٹرک کا رزلٹ 31 اگست کو جاری کرنے پر غور شروع کر دیا۔ رواں سال میٹرک امتحان میں 2,70,000 امیدواروں نے شرکت کی۔ رواں سال بچوں کو پوزیشنز نہیں ملیں گی۔ امیدواروں کو نمبرز کی بجائے گریڈز دیے جائیں گے۔ کسی بھی بچے کو امتحان میں فیل نہیں کیا جائے گا۔ امیدواروں کے رزلٹ کو لیٹر آن نہیں رکھا جائے گا۔ تمام بچوں کے نتائج جاری کر دیے جائیں گے۔ طلباء گھر بیٹھے بھی نتائج معلوم کر سکیں گے۔ بورڈز رائے کے مطابق نتائج کی حتمی تاریخ کا اعلان IBCC کے مشاورت سے کیا جائے گا۔ لاہور کے 13 ہائی اور ہائر سیکنڈری اسکولوں کو ایک بار پھر دانش اسکول اتھارٹی کا فیصلہ دینے کا کیا گیا ہے۔ سابقہ دور حکومت میں دانش اسکول اتھارٹی کو مزید فعال ہونے سے روک دیا گیا تھا۔ لاہور کے 13 ہائی اسکولوں کو ایک بار پھر دانش اسکول اتھارٹی کو دینے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ سابق دور حکومت میں دانش اسکول اتھارٹی کو مزید فعال ہونے سے روک دیا گیا تھا۔ فنڈز کی عدم فراہمی کے باعث اسکولوں کو دانش اسکول اتھارٹی کے حوالے نہیں کیا گیا تھا۔ 13 اسکولوں میں کمپریہنسو گرلز وادت روڈ، پائلٹ اسکول وادت کالونی، گورنمنٹ اسکول سمن آباد شامل ہیں۔ گورنمنٹ اسکول جلو موڑ، گورنمنٹ APS ماڈل ٹاؤن، گورنمنٹ ہائی اسکول گھوڑے شاہ کو بھی دانش اسکول اتھارٹی کے حوالے کر کے انہیں سینٹر آف ایکسیلنس بنایا جائے گا۔ اسکولوں میں اسپورٹس کمپلیکس بنانے کے ساتھ ان کی عمارتوں کو اسٹیٹ آف دی آرٹ بنایا جائے گا۔ اسکول ایجوکیشن نے حکومتی احکامات پر اسکولوں کو دانش اتھارٹی کے حوالے کرنے کا کام شروع کر دیا ہے۔ پنجاب حکومت سرکاری اساتذہ اور ملازمین کے ساتھ ایک بار پھر ہاتھ کر گئی۔ محکمہ خزانہ کی جانب سے اسپیشل الاؤنس کی ادائیگی کا مخصوص کوڈ جاری نہ ہونے کے باعث سرکاری اساتذہ اور ملازمین کو جولائی کی تنخواہوں میں ادائیگی ناممکن ہو گئی۔ صوبے بھر کے سرکاری ملازمین پریشانی سے دوچار ہیں۔ پنجاب حکومت سرکاری اساتذہ اور ملازمین کے ساتھ ایک بار پھر ہاتھ کر گئی۔ ذرائع کے مطابق وفاق کے طرز پر اسپیشل الاؤنس کا نوٹیفیکیشن جاری ہونے کے باوجود تنخواہوں میں اضافہ نہیں لگایا گیا۔ وفاقی ملازمین 1 مارچ سے الاؤنس لے رہے ہیں۔ ذرائع کے مطابق فائنانس ڈپارٹمنٹ کے احکامات جاری ہونے کے باوجود اکاؤنٹنٹ جنرل پنجاب نے الاؤنس کی ادائیگی کے لیے مخصوص کوڈ تاحال جاری نہیں کیا۔ اسپیشل الاؤنس کی ادائیگی کا مخصوص کوڈ جاری نہ ہونے کے باعث سرکاری اساتذہ اور ملازمین کو جولائی کی تنخواہوں میں ادائیگی ممکن نہیں ہو سکے گی۔ ملک میں حالیہ شدید بارشوں کی وجہ سے کراچی اور کوئٹہ سے آنے والی مسافر ٹرینوں کا شیڈیول تاحال ٹھیک نہ ہو سکا۔ لاہور آنے والی 12 سے زائد ٹرینیں گھنٹوں تاخیر کا شکار رہیں، جبکہ بیشتر ٹرینوں کے اوقات کار تبدیل کر دیے گئے۔ ریلوے انکوائری کے مطابق کراچی سے لاہور آنے والی کراکرم ایکسپریس 7 گھنٹے 40 منٹ تاخیر کا شکار رہی۔ کراچی سے لاہور آنے والی لام اقبال ایکسپریس 6 گھنٹے 40 منٹ، کراچی سے لاہور آنے والی پاک بزنس ایکسپریس 6 گھنٹے، کراچی سے لاہور آنے والی شاہ حسین ایکسپریس 6 گھنٹے، کراچی سے لاہور آنے والی کراچی ایکسپریس 4 گھنٹے 30 منٹ، تیز گام ایکسپریس 3 گھنٹے 40 منٹ، عوام ایکسپریس 3 گھنٹے 40 منٹ، خیبر میل ایکسپریس 3 گھنٹے 30 منٹ، جعفر ایکسپریس اور گرین لائن ایکسپریس 3 گھنٹے، جبکہ فرید ایکسپریس 2 گھنٹے تاخیر کا شکار رہی۔ دوسری جانب لاہور سے کراچی روانہ ہونے والی پاک بزنس ایکسپریس شام 4 بجے کی بجائے رات 8:30 پر روانہ کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ چور ڈاکو اب کیمروں کی آنکھ سے نہیں بچ سکیں گے۔ لاہور سمیت پنجاب بھر کے پرائیویٹ کیمروں کی میپنگ کر کے سیف سٹیز سے منسلک کرنے پر کام شروع کر دیا گیا۔ لاہور کے 1 لاکھ کیمروں سمیت پنجاب بھر کے 6 لاکھ کیمروں کی میپنگ کا کام مکمل کر لیا گیا ہے۔ سیف سٹیز نے صوبہ بھر میں سخت مانیٹرنگ کے لیے پنجاب بھر کے پرائیویٹ کیمروں کی میپنگ کا عمل شروع کر دیا۔ لاہور میں 36,000 سائٹس پر 1 لاکھ سے زائد کیمروں کی میپنگ کر لی گئی۔ DIG کامران خان کا کہنا تھا کہ پنجاب بھر میں اب تک 1 لاکھ سے زائد پرائیویٹ سائٹس اور 6 لاکھ سے زائد کیمروں کی میپنگ کر لی گئی۔ ہر سائٹ سے کیمروں کی تعداد، لوکیشن اور ریزولوشن کے حوالے سے انفارمیشن اکٹھی کی جا رہی ہے۔ کیمروں کی میپنگ پولیس کے تفتیش کے عمل میں مددگار ثابت ہوگی۔ ضلعی مانیٹرنگ سیل سے 1 کلک پر پورے علاقے کے پرائیویٹ کیمروں کی لوکیشن اور تعداد سامنے آ جائے گی۔ تفتیشی افسران کو کیسز میں کیمروں کے شواہد سے علاقے کے چکر لگانے کے بجائے پرائیویٹ کیمروں کو میپنگ کے بعد قانون میں ترمیم کر کے سیف سٹیز سے منسلک کیا جائے گا۔